वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं कि डॉलर की कीमत में फिर इजाफा। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 52 पैसे मजीद महंगा होने के बाद मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह 176 रुपये 50 पैसे का हो गया है। इसी हवाले से बात करते हैं, हमारे नुमाइंदे अंजुम अब्दुल वहाब हमारे साथ मौजूद हैं। अंजुम, क्या सूरत हाल है? आज जी कदर में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। इसकी बुनियादी वजह यही है कि बैरूनी अदायगियाँ हैं, इम्पोर्ट बिल में भी इजाफा होता जा रहा है और इसके साथ साथ तजारती करंट अकाउंट में भी खसारा सामने आ रहा है, जिसकी वजह से डॉलर की कीमत में मुसलसल इजाफा रहा और रुपये पर दबाव बढ़ता जा रहा है। और आज भी ये सूरत हाल रही है कि उतार चढ़ाव जारी रहा और इंटरबैंक में डॉलर इस वक्त 1 रुपये 52 पैसे महंगा हो गया है और ये रुपया मुल्क की तारीख की कम तरीन सतह तक पहुंच गया है। और इस तरह इंटरबैंक में डॉलर मुल्क की तारीख की नई बुलंद तरीन सतह 176 रुपये 50 पैसे पर इस वक्त ट्रेड हो रहा है मार्केट में। जी ठीक है, अंजुम इस हवाले से बता रहे थे कि डॉलर की कीमत में एक बार फिर इजाफा हो गया है। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 52 पैसे मजीद महंगा होने के बाद मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह 176 रुपये 50 पैसे का हो गया है। इसी पर बात करते हैं, माहिर माशियात खुर्रम शहजाद साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये कहिएगा, डॉलर फिर से इसमें इजाफा हो गया है, किस तरह से देख रहे हैं आप इस सिचुएशन को? देखें, काफ़ी जो है वो सीरियस सिचुएशन है, क्योंकि डॉलर जो है उसकी कीमत में इजाफे से हमारे जो है वो नुकसानात काफ़ी बढ़ते जा रहे हैं, जिसमें बैरूनी कर्जात की अदायगियाँ हैं जो कि बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। क्योंकि अगर 1 रुपया चेंज होता है, 1 रुपया डॉलर की कीमत में इजाफा होता है, तो हमारे यहाँ जो है वो 80-100 अरब रुपए जो है वो एडिशनल कर्जा जो है वो चढ़ जाता है। क्योंकि डॉलर में हमें रीपे करना है अपने कर्जात को, और रुपी जितना सस्ता होता जाएगा उतने ही हमें रुपी ज़्यादा चाहिए होंगे डॉलर लेने के लिए। और फिर वो रुपी हम कहाँ से अरेंज करेंगे? या तो छापने पड़ेंगे या कर्जे लेने पड़ेंगे मजीद। तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, इससे हमारे कर्जों में बहुत ज़्यादा इजाफा होता है। इसका मतलब है फिर इन्फ्लेशन भी बढ़ेगी, क्योंकि हम देख रहे हैं कि आवाम पहले से महंगाई की चक्की में पिस रही है। जी, मैं दूसरा वही फैक्टर बताने लगा था कि इंटरनेशनल कमोडिटी प्राइसेस बहुत ऊपर हैं, क्योंकि खाने पीने की अशिया की कीमतें बढ़ी हैं और साथ साथ में एनर्जी तवानाई की कीमतें भी बढ़ी हैं, तेल की कीमतें भी बढ़ी हैं। और हम इंपोर्ट बहुत ज़्यादा हो रही है, नेचुरली हो रही है। ऐसा नहीं है कि इंपोर्ट हम रोक सकते हैं, क्योंकि इकॉनमी को चलाने के लिए जब आपके पास लोकल कैपेसिटी नहीं होगी, लोकली चीज़ें इतनी ज़्यादा नहीं बनेगी, लोकल इन्वेस्टमेंट नहीं होगी, तो नेचुरली हम इंपोर्ट करेंगे। अगर हम इंपोर्ट करेंगे तो उसका असर जो इस तरह से आएगा और फिर वो सारी महंगाई जो बाहर की वो भी इंपोर्ट की जाएगी और यहाँ पे पेट्रोल की कीमतें फिर मजीद बढ़ेंगी, टैक्सेस मजीद बढ़ जाएंगे और फिर दोबारा से स्टेट बैंक इंटरेस्ट रेट्स को मजीद बढ़ा देगा। तो हम वो दोबारा से एक उसी ट्रैप में जाने का इम्कान नजर आ रहा है सामने, बल्कि इनफैक्ट जा ही रहे हैं, जिसमें वही करेंसी बहुत ज़्यादा महंगी हो जाएगी डॉलर और आपकी इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ती रहेगी, वो रुकेगी नहीं और इंटरेस्ट रेट भी बढ़ते रहेंगे, तो बिजनेस एनवायरनमेंट भी आपका जो होता रहेगा। तो इसको कंट्रोल करने की जरूरत है, देखने की जरूरत है। स्टेट बैंक को इसको देखना चाहिए कि ऐसा नहीं हो सकता कि खुला आप करेंसी को छोड़ दें। बिल्कुल ऐसे ही है, सूरत हाल अब संगीन होती जा रही है, इसको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। डॉलर बेकाबू हो गया है और इसकी वजह जो खुर्रम शहजाद साहब बता रहे थे कि आलमी मार्केट में भी इसकी प्राइसेस में इजाफा हो रहा है। शुक्रिया आपका। मुशीर तिजारत शौकत तरीन कहते हैं IMF से मुआहदा हो चुका है और हम कोई नया टैक्स नहीं लगा रहे। कुछ सेक्टर्स में टैक्सेस की शरह कम आई, IMF इसको बढ़ाने के लिए कह रहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी करेंसी डॉलर के मुकाबले 10 रुपये अंडर वैल्यू है। रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट के मुताबिक इस वक्त डॉलर इंटरबैंक मार्केट में 165 से 167 रुपये तक होना चाहिए। जो है 166, 167, 165 के करीब होना चाहिए। वो 176 पे अगर इंटरबैंक में आ रहा है, हमारा रुपया जो है वो तकरीबन 10 रुपए अंडर वैल्यूड है। हमारा स्पेकुलेटर उसको कर रहा है, तो मैं स्पेकुलेटर्स को सिर्फ इतना वार्न करना चाह रहा हूँ, हम कोई ऐसे इकदाम करें जिसको दूसरी साइड पे जाएगा, और जब जाएगा तो उनको बहुत बुरी मार पड़ेगी। आप जरा सेंसेशनलिज्म क्रिएट कर देते हैं। मिनी बजट IMF ने जो हमें कुछ कहा है, तो वो टैक्सेस वगैरह के बारे में, टैक्सेस नहीं बढ़ेंगे, एग्जम्पशंस कुछ विड्रॉ होंगी। मार्च में आपने 700 अरब रुपए की एग्जम्पशन और नए टैक्सेस का आपने साइन कर दिया था, जिसके बाद आपको $500 मिलियन मिले थे। फूड प्राइसेस हर जगह चली गई हैं। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इंशाल्लाह। आपने देखा होगा तेल के ऊपर अमेरिका ने एक एक्शन लिया, उससे तेल की प्राइसेस नीचे आना शुरू हुई हैं। चाइना भी इस पे एक्शन लेने वाला है इंशाल्लाह। हम देख रहे हैं ये साइकिल 3 से 4 महीने जो है उसमें टूटेगा। जैसे वो टूटेगा तो आप देखेंगे हम सारा का सारा बेनिफिट अपनी आवाम तक पहुंचाएंगे। आगे बढ़े, आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में कराची कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी यूनियन रिफाही प्लॉट्स पर कब्जे का केस। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि मुल्क की इकॉनमी
ڈیڈ سٹاک پر پہنچ چکی ہے۔ ملک میں بیشتر بلیک اکانومی چل رہی ہے۔ منسٹری ورکس نے تمام سوسائٹیز کے لے آؤٹ پلان غائب کر دیے۔ سندھی مسلم سوسائٹی کا حال تو یہ ہے کہ کوئی چل نہیں سکتا، یہ شہر رہنے کے لیے چھوڑا نہیں، ہر جگہ کو کمرشلائزڈ کر دیا گیا ہے۔ لوگوں نے انڈسٹریز ختم کر کے پیسہ زمینوں پر لگا دیا، دیکھتے ہی دیکھتے کراچی کا بیڑا غرق کر دیا گیا، ہر کوئی زمین پر پیسے لگا کر کما رہا ہے۔ دوران سماعت چیف جسٹس سیکرٹری منسٹری ورکس پر برہم ہو گئے، استفسار کیا کہ منسٹری ورکس میں کیا ہو رہا ہے، آپ کی منسٹری نے سب کچھ بیچ ڈالا۔ سیکرٹری منسٹری ورکس بولے یہ تمام الاٹمنٹ جعلی ہیں، جس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ہمارے سامنے تو ایک کیس آیا، پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ کراچی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی یونین میں فیملی پارک پر قبضے کا کیس، الباری ٹاور کی تعمیرات کے بڑے کیس میں عبوری فیصلہ آ گیا۔ عدالت نے الباری ٹاور کی قانونی پوزیشن طلب کر لی۔ الباری ٹاورز کو تیسرے فریق کو فروغ کرنے سے بھی روک دیا گیا۔ الباری ٹاور پر تمام سرگرمیوں کو بھی روک دیا۔ وکیل بہادر یار جنگ سوسائٹی نے کہا کہ الباری ٹاور رفائی پلاٹ پر قائم کیا گیا۔ امبر علی بھائی نے کہا کہ شہر کے رفائی پلاٹس کی ماسٹر پلان میں کوئی نشاندہی نہیں، رفائی پلاٹس کو ہول نمبرز دیے گئے پھر بیچا گیا۔ الباری ٹاورز کی جانب سے رشید رضوی عدالت میں پیش ہوئے اور کہا کہ رپورٹس منگوا لی جائیں، پلاٹ قانونی ہے۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں نسلہ ٹاور عمل درآمد کا کیس، امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان عدالت میں پیش ہوئے۔ حافظ نعیم الرحمان نے روسٹرم پر آ کر بولنے کی کوشش کی تو چیف جسٹس نے انہیں جھاڑ پلا دی۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ آپ کون ہیں، جس پر حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ میں جماعت اسلامی کا امیر حافظ نعیم الرحمان ہوں، مجھے تھوڑا سن لیں۔ چیف جسٹس نے برہم ہو گئے، ہدایت کی کہ ہٹے یہاں سے، کوئی سیاسی تقریر کی اجازت نہیں۔ چیف جسٹس نے حافظ نعیم الرحمان کو روسٹرم سے ہٹا دیا۔ کمشنر کراچی نے عدالت میں رپورٹ پیش کر دی جس میں کہا گیا کہ عمارت کی اوپری منزلوں پر انہدام بعد میں ہوگا۔ عدالت نے ہدایت کی کہ کمشنر کراچی 1 ہفتے میں انہدام کر کے رپورٹ جمع کرائیں۔ کراچی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ زیادتی ہے، ہم متاثرین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میڈیا سے گفتگو میں حافظ نعیم الرحمان بولے یہاں پر 1-2 پلاٹس کو سامنے رکھ کر کیسز چلائے جا رہے ہیں۔ کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ زیادتی ہے۔ یہاں پر جو کیسز چل رہے ہیں وہ 1-2 پلاٹوں کو سامنے رکھ کر کیس چلائے جا رہے ہیں کہ جو کہ ظاہر سی بات ہے سپریم کورٹ آف پاکستان جیسے ادارے کے لیے بھی ایک عجیب سی بات ہے۔ کراچی کا جو بڑے بڑے مسائل ہیں اس پر سپریم کورٹ میں عرصے سے کیسز موجود ہیں لیکن کوئی جو ہے وہ پروسیڈنگ نہیں ہو رہی۔ نسلہ ٹاور کے متاثرین کا مقدمہ یہاں پر پیش کیا۔ جماعت اسلامی نے یہ طے کیا ہے کہ ہم اس کیس میں انٹروینر بنیں گے، درخواست دیں گے۔ یہ کمرشلائزیشن ہو رہی تھی شارع فیصل کی، اس وقت یہ سوال اٹھا اور نعمت اللہ خان صاحب سے کہا گیا کہ کمرشلائزیشن تو ہو رہی ہے، آپ سٹی گورنمنٹ کی جو اتنی بڑی ارننگ ہے اس کے لیے آپ قانون سازی کیوں نہیں کرتے؟ نعمت اللہ خان نے کہا کہ میں خود قانون نہیں بناؤں گا۔ اگر پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم اپنی کرپشن، اپنی دہشت گردی، اپنے قبضے چھپانے کے لیے جماعت اسلامی کا نام لیتے ہیں، ہر فورم پر آئیں، میڈیا پہ میرے سامنے آ کر کھڑے ہوں اور بات کریں، پھر ہم ان کو بتائیں گے کہ نعمت اللہ خان نے اس شہر کو کیا بنایا تھا اور تم نے کس طرح ہمارا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں ملٹری لینڈ کیس کی سماعت ہوئی۔ سیکرٹری دفاع نے ملٹری لینڈ کیس پر بیان دیا جس میں کہا گیا کہ مسلح افواج سربراہان متفق ہیں، کمرشل سرگرمیاں نہیں ہونی چاہیے۔ کہا گیا عدالت کو یقین دہانی کرائیں، مزید کوئی کمرشل سرگرمی نہیں ہوگی۔ سپریم کورٹ کا سیکرٹری دفاع کو یہی بیان تحریری جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ عدالتی حکم میں کہا گیا کہ تینوں مسلح افواج کے سربراہان کے دستخط سے رپورٹ اور پالیسی پیش کی جائے۔ سپریم کورٹ نے ملٹری لینڈ پر جاری کمرشل سرگرمیوں سے متعلق پالیسی پیش کرنے کا حکم بھی دیا۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ بتایا جائے کمرشل سرگرمیاں ختم کرنے کی کیا پالیسی ہے۔ کیس کی سماعت 30 نومبر تک ملتوی کر دی گئی۔ سندھ حکومت کے خلاف آباد نے احتجاجاً کام بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ چیئرمین آباد محسن شیخانی نے کہا احتجاجاً تمام پروجیکٹس بند کرنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہر شخص خوفزدہ ہے، کہیں ان کی بلڈنگیں ٹوٹ نہ جائیں، بتایا جائے کس ادارے سے اجازت لیں جس کے بعد کوئی ادارہ اس کے خلاف کارروائی نہ کرے، ہمیں انویسٹرز کو مطمئن کرنا پڑے گا۔ ہمارے کاروبار کراچی میں ہے، ہم اس کو بند آ رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اپروولز جتنے بھی لیے ہوئے ہیں اس کو کوئی ادارے ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ عام آدمی کو جنہوں نے وہ پروجیکٹ میں اپارٹمنٹ لیے ہوئے ہیں یا وہ جو رہ رہے ہیں، ہر آدمی خوفزدہ ہے کہ کیا یہ بلڈنگیں ان کی ٹوٹ جائے گی
کیا اپروولز کی بھی کوئی رسپیکٹ ہے یا نہیں ہے؟ جنہوں نے اداروں سے لیے ان کی بھی کوئی عزت ہے یا نہیں ہے؟ ہمیں بتایا جائے کہ ہم کس ادارے سے اپروول لیں جس کے بعد کوئی ادارہ اس کو ڈسٹرب نہ کر سکے اور ہر عام آدمی کو اعتماد ہو کہ کل اس کو اگر اس NOC کے بعد کوئی پرابلم نہیں ہوگا، نہ کبھی کوئی ادارے بیچ میں نہ آئیں گے نیب کے، نہ سپریم کورٹ، نہ ہائی کورٹ۔ کل ہم یکجہتی کریں گے ان بلڈنگوں پہ جہاں پہ ڈیمولیشنز ہو رہی ہیں۔ ہم بالکل بھی اگینسٹ سے پارک پہ کوئی بلڈنگ بنے، راستوں میں، روڈوں میں کہیں بھی کوئی غلط بلڈنگ بنے۔ ہم جو سپورٹ ہے آباد کے جتنے ممبر ہیں، لیگل جتنی بلڈنگز ہیں جو اپروولز دی گئی ہے، اگر اپروول میں کوئی غلطی ہے یا کوئی چیز ہے تو یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے اس کو ریگولائز کرنا یا وہ چیز دیکھنا اگر کہیں گورنمنٹ کی طرف سے کوئی غلطی ہے تو۔ ملک آٹو چل رہا ہے، ملک چلانے والا نہیں۔ سربراہ PSP مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے کہ 10 سال میں 2 سابق چیف جسٹس کی کہانیاں سامنے آئیں، یہ ملک کے لیے ٹھیک نہیں۔ انہوں نے PTM پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی اور PTI ایک سکے کے 2 رخ ہیں۔ ٹیسلا ٹاور گرایا جا رہا ہے، KBCA کے لوگ ذمہ داران، ان کو کوئی سزا نہیں دی جا رہی۔ جن لوگوں نے یہ گھر خریدے تھے ان کو کمپنسیشن نہیں دیا جا رہا۔ اڑنا ہی تھی بلڈنگ بھائی تو سب سے پہلے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو اسی طرح سے بم سے اڑا دیا جاتا، اسی طرح سے اس کو ہتھوڑے مار مار کے توڑ دیا جاتا، خدا کی قسم کراچی میں انلیگل کنسٹرکشن ختم ہو جاتا۔ PDM کی تحریک چل رہی ہے، اگر آپ پیپلز پارٹی کو ساتھ لے کر انقلاب لانا چاہتے ہیں، پاکستان کے لوگ اس انقلاب کو نہیں مانتے۔ ایک سکے کے 2 رخ ہیں۔ آج اگر عمران خان صاحب کی حکومت چل رہی ہے تو پیپلز پارٹی کی وجہ سے چل رہی ہے۔ 1 گھنٹے میں پیپلز پارٹی چاہے عمران خان کی حکومت ختم ہو جائے گی، کیونکہ وہ اس لیے ختم نہیں کرے گی، ان کو سندھ میں حکومت چلانی ہے۔ یہاں پر یہ لوٹ رہے ہیں، وہاں پر وہ لوٹ رہے ہیں۔ ملک آٹو پہ چل رہا ہے، کوئی چلانے والا ہی نہیں ہے۔ پاکستان اس وقت ایک مایوسی کی سی کیفیت میں ہے۔ ایک ڈیکیڈ میں 2 فارمر چیف جسٹسز کی کہانی، ثاقب نثار صاحب کی کہانیاں، ابھی تو کہتے ہیں شروعات ہیں، پتہ نہیں اور کیا کیا چیزیں آئیں گی۔ یہ ٹھیک نہیں ہے ملک کے لیے۔ وفاقی وزیر علی زیدی نے مرتضی وہاب کے چڑیا گھر والے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ مرتضی وہاب نے خود اپنی غلطی تسلیم کر لی ہے، اب وہ سندھ اسمبلی کو چڑیا گھر بنانے پر بھی غلطی مان لیں۔ انہوں نے کہا کہ ان میں کچھ کرنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ وہاب نے میری ذات کے بارے میں کہا اگنور اٹ، انہوں نے خود ایکسیپٹ کر لی ہے اپنی مسٹیک، انہوں نے کہا میں شرمندہ ہوں، سسپینڈ کیا، کچھ اچھے لوگ لگائیں، آئی ہوپ ہی کین فکس اٹ، اختیار تو ان کے پاس ہے۔ بولے باقی جو چڑیا گھر بنایا ہوا انہوں نے سندھ اسمبلی میں، اس کے اوپر بھی مسٹیک ایکسیپٹ کر لیں۔ پروفیشنل کمپنیز ہیں، ہائر کریں، پوری سفاری بنائیں 12,000 ایکڑ کے اوپر، وہاں ایک یونیورسٹی بنائیں، زوالوجیکل، کوئی آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ کرے تو صحیح۔ یہ کرتے کیا؟ آپ ہی کی حکومت ہے 13-14 سال سے، ہم نے تو نہیں آپ کو ورثے میں دیے۔ آفیسرز میں ان کو اعتراض ہے، پولیس والے ان کے کرپٹ ہیں، they have not been able to do anything، اور اوپر سے چوری اور سینہ زوری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شاہد خاقان عباسی اور مریم نواز کے خلاف توہین عدالت کی درخواست قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد ثاقب نثار کی حیثیت عام شہری کی ہے، ججز اونچی جگہ پر بیٹھے ہوتے ہیں، ججز کو دل بڑا کرنا چاہیے۔ درخواست گزار وکیل کلثوم خالق ایڈوکیٹ نے دلائل میں کہا، شاہد خاقان عباسی نے کہا نواز شریف جیل جا سکتے ہیں تو ثاقب نثار کیوں نہیں؟ مریم نواز اور شاہد خاقان عباسی توہین عدالت کے مرتکب ہوئے، دونوں نے عدلیہ کے خلاف توہین آمیز الفاظ استعمال کیے۔ ثاقب نثار کے خلاف بات کر کے عدلیہ کو اسکینڈلائز کرنے کی کوشش کی گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ توہین عدالت کے تحت سزا دے۔ مزید خبریں شامل کریں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ وزیراعظم عمران خان اور ازبک صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، دونوں سربراہان کے درمیان 2 طرفہ تعلقات اور امن کی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ وزیراعظم آفس کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ وزیراعظم عمران خان اور ازبکستان کے صدر میں 2 طرفہ تعلقات پر گفتگو کی گئی۔ وزیراعظم نے مختلف شعبوں میں مکمل صلاحیتوں کو بروئے کار لانے کی اہمیت اور 2 طرفہ اقتصادی تعلقات کو بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیراعظم نے ٹرانس افغان ریلوے منصوبے کی بروقت تکمیل کے لیے پختہ عزم کا اعادہ کیا۔ ازبک صدر نے وزیراعظم کی پاکستان کے دورے کی دعوت قبول کی۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا چیف الیکشن کمشنر کو اہم خط، ڈسکا الیکشن چوری میں ملوث افسران اور عملے کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ خط میں لکھا گیا کہ دھاندلی کرانے اور غیر قانونی ہدایات دینے والوں کو بے نقاب کیا جائے، تحقیقات کر کے وفاق صوبائی سطح پر ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ الیکشن ایکٹ کے تحت ملوث افسران عملے کے خلاف عدالت میں شکایات دی جائیں، رولز ضابطہ اخلاق میں ترامیم کی جائیں تاکہ آئندہ بے ضابطگی نہ ہو۔
मुलव्वस अफराद ने नताइज को हुकूमती हक में मोड़ने के लिए इंतखाबी अमल पामाल किया। सिंध हाई कोर्ट ने पीपल्स पार्टी रहनुमा फरियाल तालपुर को बैरून मुल्क सफर की इजाजत दे दी। 25 लाख रुपए जमानत के एवज बीमार बेटी से मिलने के लिए बरतानिया जाने की इजाजत दी गई है। पेट्रोल पंप स्ट्राइक और प्रॉफिट मार्जिन में इजाफे के मामले पर तर्जुमान वजारत खजाना मुजम्मिल असलम और चेयरमैन पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन अब्दुल समी खान की प्रोग्राम बाखबर सवेरा में नोक-झोंक। अब्दुल समी ने कहा कि डिमांड पूरी नहीं हुई, फिर भी अवाम के मफाद में हुकूमत से मुआहदा किया। हमारी डिमांड थी वो हमने पूरी नहीं मिली। हमने पब्लिक के मुफाद में गवर्नमेंट से हमने एक एग्रीमेंट कर लिया। बात ये है कि जो इनका मार्जिन है वो तो कीमत में आएगा ना, और वो कीमत किसने भरनी है? वो आवाम ने। स्ट्राइक से पहले इन्होंने 99 पैसे का रिकमेंडेशन कर दिया था और हमको नहीं बताया था। इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, आप उसको मुद्दत रखें। 32% का जो है आपको जो है इजाफा दे दिया, वो और आप इससे ज्यादा क्या चाहते हैं भाई? ये कहते हैं कि जी आवाम को खून चूस लो और हुकूमत तो जो है मजबूर हो जाएगी जब पेट्रोल नहीं मिलेगा। आपको इल्म होना चाहिए 6 महीने में बिजली की कीमत कितनी चली, लेबर कितनी बढ़ गई। फीसद को नहीं बढ़ गए, आप कह रहे हैं हमने 100% नहीं मांगा। हमने कौन सी लेबर को दे दिया? सारा का सारा जो है ये सारा के सारा ब्लैक मेलिंग है। CNG खत्म कर दी, कंपनसेशन दिया। सुबह आके ऐसी बात कर रहे हैं जो इनको इल्म भी नहीं है। CNG कम डलेगी तो पेट्रोल ही बिकेगा ना, उसके अंदर पानी तो नहीं डल जाएगा, इनकी सेल्स बढ़ेगी। ये बातें हमें सिखा रहे हैं भाई, हमें सब पता है यार। कि हमारे हजरत साहब से बात हुई होगी और उन्होंने बड़े दिल खोल के जो है इनको 33% दिया। बयान नहीं कर रहे। CNG आपने खत्म कराया। आप जब छोटे थे हमने करोड़ों रुपए जबरदस्ती लगाए, गवर्नमेंट ने हमें लगाए कि पोल्यूशन खत्म होगा, पेट्रोल की खपत कम होगी। आपको क्या मालूम है? सिंध में जारी खसरा और रुबेला मुहिम के दौरान आवारा कुत्ते आ गए। कई मकामात पर आवारा कुत्तों ने खसरा वैक्सीन टीम को भागने पर मजबूर कर दिया। ब्यूरो चीफ लाला असद पठान हमारे साथ हैं, इस पर मजीद बात करेंगे। लाला, बताइए कि सिंध हाई कोर्ट का हुक्म सामने है, इसके बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं हो रही आवारा कुत्तों पर? देखिए जी, सिंध के कई सखर समेत सिंध के कई अजला में, देही इलाकों में और जो शहरी मुजाफाती इलाकों में और जान आबाद इलाकों में वहाँ पर जो है वो आवारा कुत्तों ने आम लोगों की ज़िंदगी को हराम की हुई थी, जिसमें कई अरसे से हम रिपोर्ट करते रहे हैं, जिसमें मासूम बच्चे, खवातीन, बूढ़े इन आवारा कुत्तों के निशान का शिकार बनते रहे और कई बच्चे और मासूम बच्चे और खवातीन और बूढ़े जो है वो जांबाज भी हुए हैं उनके काटने से। मगर आज ये एक वीडियो सामने आई है जिसमें खसरा और रुबेला के हवाले से जो वैक्सीनेशन की टीम थी वो मुख्तलिफ इलाकों में जब देही इलाकों में पहुंची तो वहाँ पर आवारा कुत्तों ने उनको घेर लिया और उनको वहाँ से वापस जाने पे मजबूर कर दिया। वैक्सीनेटर जो थे उनके पास ऐसा कोई भी चीज़ उनके साथ नहीं थी या ऐसी कोई और टीम उनके साथ हमरा नहीं थी कि जो इन आवारा कुत्तों को रोक सके या इनका खात्मा कर सके। जबकि सिंध हाई कोर्ट ने वाज़ेह तौर पर सिंध हुकूमत को कई बार बुलाकर तलबी की गई और सख्ती से सरजनिश की गई कि इस आवारा कुत्तों का जल्द से जल्द सिंध के तमाम इलाकों से खात्मा किया जा सके। ठीक है, बहुत शुक्रिया। लाला असद पठान हमारे साथ मौजूद थे। सिंध में जारी खसरा और रुबेला मुहिम के दौरान आवारा कुत्ते आ गए। सिंध हाई कोर्ट ने आवारा कुत्तों के खात्मे का हुक्म भी दिया, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई। वापस आएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। खबर यह है कि DHA सिटी कराची सुपर हाईवे में टाउन हाउसेस की बेल्टिंग की इफ्तिताही तकरीब हुई। एडमिनिस्ट्रेटर DHA सिटी ब्रिगेडियर राय आसिम मुस्तफ़ा ने सेक्टर 14 में 300 टाउन हाउसेस की बेल्टिंग की। एडमिनिस्ट्रेटर DHA सिटी राय मुस्तफ़ा ने इफ्तिताही तकरीब से खिताब में कहा, हमारी टीम ने तरक्याती काम वक्त पर मुकम्मल किए, नए मंसूबों पर भी इसी तरह तेज़ी से काम होगा। एडमिनिस्ट्रेटर DHA सिटी का कहना था कि बिल्डर्स और डेवलपर्स के अलावा रियल इस्टेट को भी सहूलियात देंगे। DHA सिटी कराची का जदीद तरीन मंसूबा है जिसमें 3 सेक्टर्स का काम मुकम्मल कर लिया है। 7 सेक्टर्स में तरक्याती काम तेज़ी से जारी है। बैलेटिंग में नाम आने वाले बिल्डर्स और डेवलपर्स सेक्टर 14 में टाउन हाउसेस की तामीर शुरू कर सकते हैं। ARY न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें,
अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज़ वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज़ इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज़ पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।